अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं हूँ तहमीना शेख। इंतहाई अफसोसनाक खबर कराची से लेकर आज के व्लॉग में आपके साथ होगी मेरी बात। एक बहुत अच्छा, एक मामूली, एक मुनासिब टिकटॉकर जिसके कोई मिलियंस में व्यूज नहीं है, को मुनासिब से थोड़े बहुत व्यूज हैं, जो अभी करियर बनाने के लिए इस तरफ को काम कर रहा था, उस मामूली से टिकटॉकर को वीडियो बनाने के ऊपर गोली मारी गई और उसकी मौके पर डेथ हो गई। अब आते हैं हम वकूए की तरफ कि ये वकूआ हुआ क्या था, मामला बना क्या है और इतना जालिम गार्ड कौन था और उसने ऐसा क्यों कर दिया। जिस टिकटॉकर के हवाले से मैं बात कर रही हूँ, इसका नाम है साद अहमद। 9 जून को पाकिस्तान और इंडिया का मैच होने जा रहा है। आपको पता है कि जब मैच होता है, जब क्रिकेट होता है, जब फाइनल होती है डेट्स, तो तमाम टिकटॉकर्स, यूट्यूबर्स और बहुत से लोग जाते हैं, रिव्यूज लेते हैं कि कौन जीतेगा, पाकिस्तान जीतेगा या इंडिया जीतेगा, सूरत हाल कैसी है, मौसम का कैसा इफेक्ट होगा, खिलाड़ी कौन कौन है, कितने ड्यूरेशंस होंगे, सिक्योरिटी के क्या इंतजाम हैं। तो ये तमाम बातें जानने के लिए बहुत से सहाफ़ी, टिकटॉकर्स और यूट्यूबर्स तमाम लोग जाते हैं अपने अपने रिव्यूज लेने के लिए। उन रिव्यूज को लेने का मकसद ये होता है कि एक तो आवाम को दिखाया जा सके कि सूरत हाल क्या है, और इसके साथ साथ उनके अपने जो व्यूज हैं, जो लाइक्स हैं, जो सब्सक्राइबर्स हैं, उनकी तादाद में भी इजाफा होता है। तो इसी तरह से ये मामूली टिकटॉकर साद अहमद खान गया था रिव्यूज लेने के लिए। अब ये जाते हुए अपने साथ कोई लंबी चौड़ी टीम नहीं लेकर गया, कोई ज्यादा लंबा चौड़ा इक्विपमेंट नहीं लेकर गया, ये अकेला गया, एक हाथ में मोबाइल है और खुद खड़ा है, और उसके जरिए से ये लोगों के रिव्यूज ले रहा था। ये गया कहाँ पर था? ये कराची का इलाका था जनाब, कराची सखी हसन के इलाका सरीना मोबाइल मार्केट में। वहां पर जाकर इसने रिव्यूज के सिलसिले का आगाज किया और सबसे पहले इसने वहां पर खड़ा हुआ, जेब से निकाला मोबाइल, पास ही एक सिक्योरिटी गार्ड भी खड़ा हुआ था। जाहिर है आपको पता है कि जो मोबाइल मार्केट होती है या मोबाइल के अलावा कोई भी मार्केट होती है, वहां पर सिक्योरिटी गार्ड्स तो कंपनीज ने, शॉप्स ने, प्लाजास ने हायर कर रखे होते हैं ताकि सिक्योरिटी को मेंटेन रखा जा सके। तो इसी तरह से इस सरीना मोबाइल मार्केट में भी सिक्योरिटी गार्ड को हायर किया हुआ था। अब सिक्योरिटी गार्ड के पास ये चला गया साद अहमद ने जाके पूछा कि आप मुझे ये बताइए कि ये जो मैच होने जा रहा है, इसमें पाकिस्तान जीतेगा या इंडिया जीतेगा? तो इस पर गार्ड ने जवाब क्या देना था, बोलना क्या था, गार्ड ने क्या किया, लंबी राइफल जो उसको थमाई हुई थी वो निकाली और फौरन से लड़के की बाजू पर गोली मार दी। अब वो एग्जैक्ट पॉइंट में आपको बता नहीं पा रही हूँ कि वो दिल था, दिल से थोड़ी सी साइड पे थी, लेकिन डायरेक्ट दिल पर ये गोली हिट नहीं की है जो हमने वीडियोस में देखा, क्योंकि आपको पता है कि बहुत से मसाइल होते हैं, वायलेशन होती है, तो इस वजह से वो वीडियो सारी की सारी मैं आपको दिखा नहीं सकती। लेकिन मैंने इस वीडियो को खुद तफसील के साथ एक मरतबा नहीं को 3 से 4 मरतबा देखा, और देखने के बाद मैं ये बात आपको बता रही हूँ। जब लड़के को गोली मारी तो लड़का बड़ा हैरान और परेशान, उस टाइम तो उसको सडनली समझ नहीं आया कि मेरे साथ हुआ क्या है। अब क्या किया, लड़का जो है, जाहिर है गोली लगी, झटका लगा, ब्लीडिंग हुई, तकलीफ हुई, तो वो अचानक से नीचे गिर गया। अब जब वो नीचे गिरा, गिरने से मुराद है कि वो बैठा हुआ है, वो देख रहा है गार्ड को यूं ऊपर करके मुंह कि हुआ क्या है। उसको 30 से 40 सेकंड यानी 1 मिनट पूरा नहीं हम कह सकते, इसमें उसको ये समझ ही नहीं आ रही है कि मेरे साथ हुआ क्या है। अब उसको अगर समझ आती या वो शोर शराबा करता या कोई बात करता, वो इंतहाई खामोशी के साथ आंखें खोल खोल के गौर से गार्ड को देख रहा है कि मेरे साथ हुआ क्या। गार्ड क्या कर रहा है? गार्ड गोली मारने के बाद खड़े होकर उसका तमाशा देख रहा है कि अब इसका हुआ क्या। 30 से 40 सेकंड देखने के बाद लड़का बेहोश हो गए, जमीन पे गिर गया और लड़के की हो गई डेथ। अच्छा जी, अब इस डेथ के बाद जाहिर है लोग इकट्ठे हो गए, FIR भी दर्ज होनी थी, पुलिस स्टेशन ने भी इसमें हरकत में आना था और इस पर मजीद मामलात को भी देखा जाना था। अब हम आ जाते हैं सिक्योरिटी गार्ड की जानिब। ये जो सिक्योरिटी गार्ड था, ये जनाब खान भाई था, यानी कि पठान था। उर्दू इसको समझ नहीं आती थी, पश्तो ये बोलता था, वजीरिस्तान से इसका ताल्लुक था, यानी आबाई गांव जो है वो इसका वजीरिस्तान में था, और इसका नाम था अहमद गुल। था नहीं बल्कि इसका नाम है अहमद गुल। अब पुलिस आई, पुलिस ने अहमद गुल को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार करने के बाद जाहिर है पुलिस ने तफ्तीश करनी थी, जो पुलिस का रिवायती अंदाज है। पुलिस ने जब अहमद गुल गार्ड को पूछा कि ये तुमने क्या किया है, क्या हरकत की है, तो जरा ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। तमाम बड़ी बड़ी कंपनीज, प्लाजाज, बैंक्स, मॉल्स,
ان تمام کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے میری آج کی ویڈیو، اور اس میں آپ دیکھیے گا کہ جب ملزم سے سوال کیا پولیس نے کہ تم نے کیا کیا، اس کی کوئی غلطی نہیں، کوئی چوری نہیں، کوئی ڈاکہ نہیں، کوئی گالم گلوچ نہیں، کوئی جھگڑا نہیں، کوئی دشمنی نہیں، تم نے سیدھا فائر کھول دیا اس کے اوپر. تو سیکیورٹی گارڈ نے جواب دیا کہ بس میں نے گولی مار دی ہے تو مار دیا، ہم کو نہیں پتا ہم نے کیا کیا ہے. بڑی مشکل کے ساتھ بہت تفتیش کرنے کے بعد یہ 2-3 باتیں جو ہیں وہ گارڈ بول پایا کہ اگر میں نے مار دی ہے گولی تو میں نے مار دی ہے، اس میں میں نے برا کیا کیا ہے. یعنی انسان کو گولی مارنے کے بعد اس کو اس چیز کا یقین نہیں ہے، اس کو اس بارے میں پتہ نہیں ہے کہ میں نے جو گولی ماری ہے تو وہ میں نے گولی ٹھیک ماری ہے یا غلط ماری ہے، مجھے گولی نہیں مارنی چاہیے تھی. یعنی جو مینٹل لیول ہے اس پر میں اس ولاگ کے اینڈ پر بات کروں گی، لیکن جو ملزم کا بیان ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا. اب میں تھوڑا سا آ جاتی ہوں سعد احمد کی جانب، جو کہ ٹک ٹاکر تھا، جو مظلوم مارا گیا، گولی کی بھینٹ چڑھ گیا، قتل ہو گیا، مرڈر ہو گیا. سعد جو ہے وہ اپنے گھر کا اکلوتا وارث تھا، اپنے گھر کا کمانے والا تھا، شادی شدہ آدمی تھا، اپنے گھر کی دیکھ بھال کرنے والا یہ اکیلا لڑکا تھا. سعد کو اللہ تعالیٰ نے شادی کے بعد بہت ننھے منھے پیارے پیارے سے 2 بچے عطا فرمائے. ان بچوں میں ایک بیٹی ہے جس کی عمر 2.5 سال ہے، اور ایک 7 کا بیٹا ہے جس کی عمر آپ کو سننے کے بعد بہت دکھ ہوگا، صرف 7 ماہ ہے. اب بیٹی جو ہے وہ بھی ظاہر ہے یتیم ہو گئی، اور بیٹا جو ہے وہ بھی یتیم ہو گیا. اکلوتا کمانے والا تھا، باپ بھی چلا گیا، ظاہر ہے اس کی بیوی جو ہے وہ بیوہ ہو گئی، اور گھر کی دیکھ بھال اب کون کرے گا، یہ ایک سوالیہ نشان ہے. یوٹیوبرز کو، ٹک ٹاکرز کو، وہ صحافی حضرات کو ایون ہم لوگوں کی یہ ڈیوٹی ہوتی ہے کہ ہم لوگ جاتے ہیں، ریویوز لیتے ہیں، لوگوں سے بات کرتے ہیں، سوشل لائف ایک ہوتی ہے. تو آپ لوگ جاتے ہیں، جا کے لوگوں سے بات کرتے ہیں، انٹرویو لینا چاہتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، لینا چاہیے، میں بالکل اس کے خلاف نہیں ہوں. لیکن ایتھیکلی ہمیں کسی کا بھی انٹرویو لینے سے پہلے اس کی اجازت ضرور لے لینی چاہیے کہ کیا میں آپ کا انٹرویو لے سکتا ہوں یا میں آپ کا انٹرویو لے سکتی ہوں. دوسرا، اگر کوئی اجازت دے تو آپ اس کا انٹرویو ضرور لیں. اگر کوئی اجازت نہ دے، کوئی کیمرے کو فیس نہ کرنا چاہے، تو ہمارے پاس ایسا کوئی اختیار نہیں ہے کہ ہم زبردستی اس کا انٹرویو لیں. اس چیز کو ایتھیکلی ہم جب دیکھتے ہیں، میں نے بہت سے ایسے صحافی حضرات کو دیکھا جن کا نجی چینلز کے ساتھ تعلق ہے کہ وہ فوراً جاتے ہیں، جا کے مائک منہ کے آگے کر دیتے ہیں، جس سے ایک غصے کی فضا جو ہے وہ برپا ہو جاتی ہے. نہیں کوئی ادارہ، نہیں کوئی رہنما، نہیں کوئی سرونٹ، گورنمنٹ سرونٹ آپ کو انٹرویو دینا چاہ رہا، تو آپ کے پاس ایسا کوئی رائٹ نہیں ہے کہ آپ زبردستی مائک اس کے منہ کے آگے کر دیں. ہاں، تھرو پراپر چینل آپ چل کے اس کا انٹرویو لیں تو آپ ضرور لیں، یہ ایک طریقہ کار ہے جو کہ ہونا چاہیے. لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر آپ سے کسی نے اجازت نہیں لی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ گن نکالیں اور اس کو شوٹ کر دیں. یہ قطعی طور پر کسی بھی قانون میں ویلڈ نہیں ہے، اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. اب میں آ جاتی ہوں گارڈ کی جانب اور پھر اس کمپنی کی جانب جنہوں نے اس کو ہائر کیا. آپ بینک تو جاتے ہی ہوں گے، بینک کے باہر سیکیورٹی گارڈز پڑے ہوتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں. آپ مالز تو جاتے ہی ہوں گے، شاپس کے باہر سٹیئرز پر مین گیٹ، انٹرنس، ایگزٹ، دونوں گیٹس پر آپ کو سیکیورٹی گارڈ نظر آتے ہیں. آپ کسی اچھے تگڑے گھر میں جاتے ہیں، آپ کو باہر سیکیورٹی گارڈ نظر آتے ہیں. تو سیکیورٹی گارڈ ہر معاشرے کا ایک حصہ ہے، چاہے وہ وی آئی پی ہے، میڈیوکر ہے یا مڈل کلاس ہے. سیکیورٹی گارڈ کی موجودگی لازمی ہے. سیکیورٹی گارڈ رکھنے سے پہلے آپ تمام لوگوں کو یہ ضرور چیک کر لینا چاہیے کہ کیا اس سیکیورٹی گارڈ کی ٹریننگ ہوئی ہے، کیا اس کی کاؤنسلنگ ہوئی ہے، کیا اس کا مینٹل لیول اس قابل ہے کہ یہ پبلک ڈیلنگ کر لے، کیا اس کا وہ برداشت کا پیمانہ ہے کہ اگر کوئی شخص آ رہا ہے، نہیں آ رہا، زبردستی آ رہا ہے تو اس کو اس نے کیسے ڈیل کرنا ہے. ہاؤ ٹو ڈیل، یہ ایک بڑی امپورٹنٹ سینٹنس ہے جس کے بارے میں اکثر اوقات کہتی ہوں کہ اس جملے پر ہی زندگی کا انحصار ہے. آپ اچھے انداز میں ڈیل کر لیں گے، آپ کی اچھی گزر جائے گی. آپ برے انداز میں ڈیل کریں گے، آپ کی بری گزرے گی. تو جن لوگوں نے اس سیکیورٹی گارڈ کو رکھا تھا، کیا ان لوگوں نے پہلے اس کا مینٹل لیول چیک کیا تھا، اس کا پیشنس چیک کیا تھا، یہ چیک کیا تھا کہ اس کو ٹریننگ ہے یا نہیں ہے، یہ چیک کیا تھا کہ اس کا غصے کا ٹیمپرامنٹ روز کتنی دیر کے بعد ہوتا ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہیں.